ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده
सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वात बल अहियाउन वलाकिन ला तशऊरून। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़सिम मिनल अम्वाल वल अनफुसि वत्थमरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमह व उलाइका हुमुल मुहतदून। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुमा यानी अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाबि अहलिल जन्नह औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नन 8 मुहर्रमुल हराम सन 1442 हिजरी द मौक़ी द मुनासबत पबिना द कुरान करीम द सूरतुल बक़री सही सा स्तासु वड़ांदी तिलावत शुआ और पदी निस्बत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरामीन आलिया तय्यबा मुक़द्दसौना यो फरमान मुबारक दलुस्तो तौफीक और सआदत अल्लाह राको। दुआ को कि अल्लाह रब्बुल आलमीन माजिस हकीर फ़कीर ला
व मुख्तसर वक़्त की सही तरीक़े सरा द क़ुरान और द सुन्नत मुवाफ़िक़ द हक़ सच वैना तौफ़ीक़ राकी ज़मंगा मुआशरा व उर्फ़ की मुहर्रमुल हराम द करबला द वाक़ई सरा ख़ास तड़ली शवे दे हाल दादे ची मुहर्रमुल हराम द करबला द सानिहीन मख की हम दलवी अहमियत दलवी आज़मत और दलवी शराफत हामिल मियाशवा आदम अलैहिस्सलाम तख़लीक़ुम 10 मुहर्रमुल हराम की शव नूह अलैहिस्सलाम किश्ते जूदी गर बांधी हम प 10 मुहर्रमुल हराम उदरे दलीवा यूसुफ अलैहिस्सलाम द जेल न रावते फराइना अल्लाह पदी रज़ और पदी तारीख़ गर्ब कड़ियू मूसा अलैहिस्सलाम दाग़ मरगरुला अल्लाह निजात वर कड़ो हदीस के रावी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल मदीनी मुनव्वरी तशरीफ़ रावड़ो हिजरत ओ फरमाइलो मदीना मुनव्वरा की यहूद रोजवा 10 मुहर्रमुल हराम बांधी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस्तिफ़सार कई तपूस कई चिददी यहूदियानु नन पलसम मुहर्रम रोजा वलीदा जवाब मिलाओ शुएद अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलसम मुहर्रम बांधी अल्लाह फ़िरौनियान तबाह कड़ियू मूसा अलैहिस्सलाम दाग़ मरगरुला अल्लाह निजात वर कड़ो मंग शुक्रियतन द अल्लाह पदर की द शुक्र द अदा कुलू पगरज पदी लुया अजीम और रज़ बांधी रोजा कीगू चल्ला खपल कलीम पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ला निजात वर्क दाग़ मरगरुला बचाव वर्क और दाग़ी दुश्मनान फ़िरौनियान अल्लाह तबाह करल द अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल कि ज़ आइंदा काल ज्वंदे उमा नुदियाव पज़े द्वरु जी बनी समझदी ज़ियात हक़दार चिद फ़िरौनियानु प तबाहे और द मूसा अलैहिस्सलाम दाग़ मुसलमानानु मरगरु प निजात द अल्लाह शुक्रिया अदा कम ज़डीर लायक़ लेकिन द यहूद सरा द मुखालफत द पारा ज़लसम मुहर्रम सरा यौ रोजा या नहम या यौ लसम दाब यौ ज़ैकुम दाब टलकुम चिपलसम मुहर्रम खु यहूदियानुम रोजई मंगम यवाजीद 10 मुहर्रमुल हराम रोजो 19 नु ज़मंगा दाग़ी मुवाफ़क़त बराशी मुशाबहत बराशी और शान वाले बखकारशी ना द बेईमानो खल्क़ु सर ज़मंगा जोड़ मुवाफ़क़त नाराज़ी दई अवरु जनीसी मंग बद्वरु जी नीसु दादी करबला द सानिही और ददी करबला द दिल खराश वाक़ई नमख की खबरी दी ददी मुहर्रमुल हराम जान ला खुसूसियत दे हदीस के रादी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई रमज़ान द रोजून बाद वरा रोजीद शहरुल्लाहिल मुहर्रम दी सलूर मियाश्ती द इस्लाम नमख की हम
और दे इस्लाम न बाद हम इज्जतमंदी दी पदी की ब जंग बंदी वा दीता अशहुरुल हुरुम वई अशहरुल हराम बिशहरिल हराम दा मियाशती द हुरमत ज़िलक़ादा इस्लामी यवलसम मियाश ज़िलहिज्जा इस्लामी दोलसम मियाश मुहर्रमुल हराम इस्लामी पहलने अव्वल मियाश और रजबुल मुरज्जब वम मियाश दा मियाश थी इज्जतमंदी वी दी तबे अशहुरुल हुरुम वी ददी मियाश तो ताजीम बकी दो पदी की ब जंग जगड़ी न की दी की ब जंग बंदी वा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल रमजान नबात का रूजी गरदी नु द मुहर्रमुल हराम रूजी दी ची दा शहरुल्लाह दे दा मियाश दा अल्लाह दा दासी द कुर्बानों पे हवाला दासी द लुई लुई सानिहातों वाक़ियातों पे हवाला दूल सुवाना मियाश्ती इस्लामी द काल दूलस मियाश्ती जान जान ला द खुसूसियत हामिलीन दी हर मियाश बल्कि हर रोज़ इस्लामी कैलेंडर की बदासी यव रोज़ नहीं चिपागी की नरानो पागी की गैरतियानो पल्लाह मयन द अल्लाह महबूबानो बंदीगानो द अल्लाह द दीन द पारा हक द पारा कुर्बानी नहीं वरकड़ी और दा अल्लाह मोमिनानो त पाक साफ वैना करे दा चिता सुदा कलिमा वाय द ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ददी ईमान द दावी नबाद तासु द पारा द इम्तिहानातु दरवाजी ब कोलावीगी तकलीफुनु सर ब मखामख की गए आजमाइशुना बराजी लुई लुई मसाइब बराजी गुरे याद साते ददी लारी प मसाइबु तकालीफु इब्तिलागानु इम्तिहानातु आजमाइशुनु दोका नशे मंजल बेडर खुली जन्नत तद रसीदू द पारा द सख्त दा लारा गुर दुनिया किम दा कानून दे खिस्ता खिस्ता अलाकी दी खुली खुली वतन नबी लेकिन हर खुली जाए हर खुली वतन हर खिस्ता अलाकी ला रसीदू द पारा दुश्वार तकलीफ देह लारा व मजल ब बर्दाश्त के होती रहे जमंग वतन की शमाली इलाका जात दी पहाड़ी जंगलात दी चीनी दी दरियाबुने दी खुसूरा प मुश्किल वर रसी गए पासाना रसाई न की दलारी तकलीफुना सऊबतुना तका मुश्किलात ब बर्दाश्त कवे अलबदा हसीनी नजारी दा खिस्ता मंजरुना दा खिस्ता खिस्ता नेमतुना दा अल्लाह बवीने और कसूब द तकालीफु द लारीना यरीगी रपीगी दे मंजल खिस्ता लीदे नशी रसीदे नशी कुरान करीम सूरे अनकबूत की इब्तिदाअन तमाम खल्कुल अदा तंबीह वरकई बेदारे वरकई ची आया सिर्फ वेनाद कलीमी द ईमान तासुब जन्नतियान शेव जन्नत तब औरस है दलारी सऊबतुना ब न बर्दाश्त कवाए दलारी तकलीफुना ब न बर्दाश्त कवाए दलारी सख्ती ब न तेरावाए उस्मान इब्न अफ़्फ़ान दवीनु पलार जन्नत तरसी जाफर तैयार लस्कम सल टुकड़ी प मैदान द मौत की लस्कम सल टूटी जन्नत तरवान दे हमजा प मैदान द उहुद की यौलस टुकड़ी दे जन्नत तरवान दे सुमैया दो लख्त अशवा
दो टुकड़ी शो जन्नत रवाना दा सहाबे किरामो दल्ला महबूबान ची जन्नत तरसीदली दी कड़ाउना तकलीफुना सऊबतुने तीर करी दासी आसाना न दा दासी आसाना न दा लकस्ता ख्याल दे स्ता गुमान दे स्ता जाम वहम दे दासी न दा अहसिबन नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून अहसिबन नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। आया दखल को दा गुमान दे दा जामो दा ख्यालो दा वहम दे चिदी बपरी खौदीशी तशपदी खबर बांधे चिदीवी आमन्ना। आया सिर्फ दा वेना दखली बकाफी वी सिर्फ दा दावेदारी बाजरिया द निजात ओ द सादत ओ द कामयाबी ओ द फलाह बैना बैना हम ला युफ्तनून। आया दईदा गुमान दे चिती बांदी आजमाइशुना तकलीफुना मुसीबतुना बनराजी जरूर बजरूर लाजिमन खाम खाद दी लारी राही पदी लारा मजल कौन के द जन्नत तलबगार तकलीफुनु मुसीबतुनु गमुनु लबगाड़ी वर्कई दाब कुर्बानी वर्कई दई दखबल बदन टुकड़ी टुकड़ी बकई दई जानो द जहान न बतीरीगी द अल्लाह रजाओ द अल्लाह कुर्बो द अल्लाह जन्नत बहासिलई दसंग गुमान दे ची सिर्फ दावीद ईमान ची यकूलू आमन्ना सिर्फ दी दावीदारे बदी जन्नत तौरसीगी नाना वलक़द फतन्नल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फलयअलमल्लज़ीन सदक़ू वलयअलमन्नल काज़िबीन। दा कानून इलाही दे दा सुन्नत इलाही दे स्तासु नमख की ईमानदारू बांधिम अल्लाह इम्तिहानात रावस्तियु स्तासु नवांदी दी ईमान पदावीदारू बांधिम अल्लाह तकलीफुना रावस्तियु आजमाइशुना रावस्तियु दीद पारा लयअलमन्नल्लज़ीन सदक़ू वलयअलमन्नल काज़िबीन। ची खामखा लाजिमन सरगन की जाहिर की इख्कार की अल्लाह आगा खलक ची आगा रिश्तिनी दी पदावद ईमान की औखकार की अल्लाह दरुगजन दावेदार असी का आसान आसानी में और टूल मुसलमानी में मुनाफिक हम जन्नती में अखुम कलिमा वीली दा कर अहुम जन्नती ना कल चिदा तकलीफ राशि मुश्किल राशि मुसीबत राशि आजमाइश राशि सख्त राशि उस पता लगी ची ईमानदार सूख दे नु दावेदार सूख दे फर्क बेकर उस पता लगी दावेदार सूख दे आसी चली हुई नारी हुई दावेदी ईमान और ईमानदार सोख दे दा मैदान पता लगी दा मैदान पता लगी तो गोरा वो आस्था न छोटा तुझसे एक दम के लिए किसी के शौक में तूने मजे सितम के लिए। जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं
सितम न हो तो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं। दाखुद आशिकान व रविश दे हरचे आशिक शुद अगरचे नाजनीन आलमस नाज ऊ की रास्त बार में बायत कशी यक तनहा द गण शमीर मुसीबतुन सरब मखामख केगे कल चितावे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इकबाल खुजक चगी हुई कर ओए दावेदारू ईमानदार शे ओ दावेदारू ईमानदार शे कलीमी हक और कलीमी मुतालबा इज्जत के अमलु के अदा के पूरा के दासी न दा च सिर्फ वैना द कलीमी द ईमान ब जन्नती शिना ना भाई ईमानदार शे अगर गोयम मुसलमानम बलरजम अगर गोयम मुसलमानम बलरजम के दानम मुश्किलात ला इलारा कज़ोएम चीज़ मुसलमानिम दल्ला द दीन मनुन के माँ बलरजम बिया यरीगम रपीगम वली जनाब के दानम मुश्किलात ला इलारा मातद ला इलाहा इल्लल्लाह मुश्किलात मालूम दी। ला इलाहा इल्लल्लाह ज़ड़ की ज़ैक उनको जिंदगी माली दलेदा मादा गई ज्वंदुन का तले दे चिकला दखीटु सरकानी तड़ली दी कला कोर कली वतन काम कबीले न रवान दी बेकोर शवी दी बेसोक शवी दी तशलासी शवी दी हाजी माली दली दी ला इलाहा इल्लल्लाह वयुम की चागी प आरा आरा कड़े शवी दी हदीस करा दी अबू दाऊद शरीफ जिल्द सानी की दा रिवायत दे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह द दीवाल सर डडा वालिदा और यो सहाबी दे हब्बाब इब्नुल आरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दा हजरत हब्बाब राग यो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवीद अल्लाह हबीब एद अल्लाह महबूब डेर सख्ती दी डेर तकलीफ न दी डेर मसाइल दी डेर गम दी डेर परेशानी दी वलिदा हब्बाब बे पसरूस कर वटू समलो और ददमला न बदा सरमनो खवाज गब उस वजीद वडू की वख बिहब्बाबी मता मता नसरुल्लाही एद अल्लाह हबीब कलद अल्लाह इमदाद बराजी कलद अल्लाह इमदाद बराजी अल्लाह मंग सरा दखपल इमदाद वाद कड़ेदा अल्लाह मंग सरा दखपल नुसरत वाद कड़ेदा दाद अल्लाह नुसरत व इमदाद बकल राजी और मंग बददी गमुनु परेशानों न कल अखलासी गु हदीस करारी नबी अलैहि सलाम रानी अख्शा डडे वाले व नुरानी अक्षद अल्लाह हबीब औ गुस्सा दल्ला हबीब ब गुस्सा कीदा खफा कीदा ब गुस्सा कीदा ब बशर दे और शमाइल तरमीजी लिखी अल्लाह द हबीब गुस्सा ब दुम्र सख्त वा चिदा मख मुबारक बे सुरश दुम्र बसुर शदान अंगी मुबारक है कअन्नमा उल्किया फी वजहिही अर्रुम्मान तब वे चाद अल्लाह द महबूब प मख मुबारक अनार न छोड़ी आसिम दा मख बसाजीब मख अल्लाह चिला बसुरश नूर बसुरश न सहाल गो कअन्नमा उल्किया फी वजहिही अर्रुम्मान तासिब सुरश अल्लाह हबीब वो सश और सुरश ए हब्बाब तासली देंगी
ए हब्बाब तासु लीदली दी तवे सख्ती दी, तकलीफुना दी, गमुना दी, परेशानी दी, मसाइब दी, तासु लीदली दी। تا د انبیاء حالات ندی اوریدلی، تا د پیغمبرانو احوال ندی اوریدلی چې یو نبی براغ خپل قوم ته د لا اله الا الله دعوت ورکو. دی ظالمانو به پیغمبر د الله د لا اله الا الله د دعوت په جرم کې راونی و، کنده به ورلو کنستلا داسی نیم نیم به پکی خخ کا، بیا به آرا راوڑلا، چاڑانا آرا به راوڑلا او داسی پا نصف راس د سر پا دی منز به ورلکی خودلا او آرا به پیو چلولا فیجعلو نصفین دو ٹکڑی به پا آرا پا چاڑانا دو ٹوٹی بے کہ پیغمبر دا اللہ ولی ما نقمو منہم الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید. تاسلی دلی نبی دا اللہ بد لا الہ الا اللہ دعوت ورکو، دا اس پنی گمنزی بے جوڑی کڑی قام پیغمبر بے رونی و او دا اس پنی پا گمنزی باندی بے دا نبی دا بدن مبارک نبے وخی را شکولی ما دون لحمی و عظمی دا وخی بے را شکولی چی اگا وخی و ڈکی دا پیغمبر با جدا جدا شو. فما یصدهم عن دینهم، دی تکلیفون پیغمبران د خپل دین او خپل حق مسئلې د لا اله الا الله ندی اړول. تاسلی دلی دی کلمه وینکو نبی علیہ السلام حباب توی زتا توی حباب خودیر سلی دلیو مو خویس ندی دلی مخ مزیدی چرچی دی مسلمانے داوی دی حدیدی شکرانی دی سرمنی دی فطرانی دی حلوہ و پراٹی و پولے و پتاسی دا پر مسلمانے کی منگلی دلی دی کر جدید دور دا مسلمانان دی دا خیرات دا مسلمانی دا بس صرف دا طول دین پدی یو حدیث پوری تڑلے دے چی نبی علیہ السلام لحلوہ دیرا طول دین دا دین چورلی طول دین بس خیراتو کے مڑی پسی ہو کے ماخامے ہو کے دریمہ ہو کے جمیش ہو کے سلویخی ہو کے جماعت تو سلویخ رضی روٹے را لے گئے. بس زمو خودگا مسلمانی دا زمو خودگا دین گرزے دلے سمرہ دا شرم خبر آدھا. امام الانبیاء حباب توئی آغا چاہتوئی چی آغی دیر سلی دلی دی تا سلی دلی دی کلمی خلوی حق دے. ہاں مومنی او کلمہ دی زڑکی زیکڑی دا بیا واورا چی پدی سختو کی با اللہ طرف تروجو کے اللہ بدر لسختی پراحتو کی بدل. دا خبر یاد ہے بیا در تا آیت ہوئے آغا سخت دا دنیا دا طول و خوشحالون بہتر دا کمی سختی پسی چی راحت دا. دنیا خوشحالے یو طرف تا خدا غم دا سخت اللہ دا پارا دا تکلیفونا دا مصیبتونا دا غردی دا غا خوشحالونا چاگا خوشحالو پسی غمونا دی تکلیفونا دی دا غمونا خسته دی چی دی پسی راحتونا دی. پوئے گئے تاسو خیال خلقی مسرات الدنیا مزرات الآخرہ مزرات الدنیا مسرات الآخرہ. دا دنیا خوشحالے دا آخرت سختی دی خوشحالے بانے سکے چی ہمیشہ لغم سر مخامخ کی
मुज़िर्रात दुनिया मुसिर्रात आखिरा, द दुनिया सख्त द आखिरत खुशहाल दा खीशवी दा खीशवी ची पदी सख्तो पदी मसाइबो ताल ढेर तेरे खुशहाल और नेमतुन अल्लाह दर ए लुई सख्त अव्वल द इस्लाम द पारा ची तेरा खड़े दा मक्का मुकर्रमा की कबीले द यासिर वाला तेरा खड़े दा। अम्मार इब्न यासिर रदी अल्लाह ताला अन्हु आली यासिर वर्तवी हदीस की दी खल्को डेरे कुर्बान दी खोर द सुमैया द अबू जहल वीन ज़ादा चागी वी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अबू जहल द दो मुखो सरा ओ तड़ला मुखालिफ सिम्मत रवानी कड़ी पमियंज युवाहल दो टोटे एकड़ा दासी दो टुकड़े एकड़ा दा जिजान दी दा गरीबानान दी दा गुलामान दी दा मासूमान दी देर कमजोरी देवी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह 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 आगा वक़्त की दा कलिमा वेल बस मर्ग ला दावत वर कवलु कर चिचा जुन खो खो आगा कलिमा नशवा वेली चा जुन खो खो आगा नशवा वेली सोब द जान जहान न तीर आगा बवेला ज़का प मक्का की मुनाफिकान नो तकलीफ सख्त मदीना के राहत रालन मुनाफिकान पैदा शो मुनाफिक प सख्त की कलिमा नशीवेली नबी अलैहिस्सलाम ददी खानदान ददी कोराने दा तकलीफुन लीदल यो गैरती मशर द कशर पर तकलीफ डेर खपा की जमन स्तासु बस मोहब्बत और समवदत बई और सराफत बई अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीन रऊफुर रहीम पैगंबर पागा बस तेरे दला ची सुमैया शहीद के दला पागा बस तेरे दला ची आले यासिर सर जुल्मुना के दल उस्ताज प शागिर्द खफकी मशर प कशर खफकी दीद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पलास बेआतु को बस गमुने प सर वागस्त नबी अलैहिस्सलाम लाड़ और देते भी या आल यासिर इस्बिरू आल यासिर इन्ना मौइदकुमुल जन्ना सबर कवे ओ यासिर वालो तासु सरा दी सबर प बदल की द अल्लाह द तरफना द जन्नत वादा दा सबर कवे दी सबर प बदल की अल्लाह द जन्नत वादा खड़े दा और अल्लाह द खपली वादी खिलाफ चरी हम न किया अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। ओ ईमान वालो अल्लाह ने इमदाद वाले दल्लाना मरस्तो वाले मय्यत खासो वाले बिस्सब्रि वस्सलाती प सबर सरा और प मुनसरा सबर कवे द अल्लाह इमदाद बराजी तासु इबादत व बंदगी द अल्लाह कवे द अल्लाह नुसरत व इमदाद बराजी इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह द याकूब अलैहिस्सलाम ना द जड़ टुकड़ा जुदा शवा यूसुफ अलैहिस्सलाम जुदा शा याकूब अलैहिस्सलाम फरमाई फसब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। ए अमरी सब्रुन जमील
زما کار دے صبر کول خستا زلا نہ گلی شکوی نہ شکرے والا خبری نہ کوم صبر بکوما ولی چی زما اللہ مستعان دے زما اللہ امداد کون کے دے واللہ المستعان علی ما تصفون ویدہ دا اللہ والو شعار دے مسلمانانو مومنانو یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین اللہ معیت خاصہ صابرین و صابرین صبر کوا سخت تیرا کا تکلیف تیر کا قربانی ور کا اے چتا قربانی ور کڑنو زبردشتا کم تزان نیش کا زبردشتا کم تزان نیست کا زبدی ہست کم تزان ہیر کا زبدیات کم اگر چاچی زان ہیر کو جہان ہیر کو ننگ غیرتیوں کو شہادت مرتبی تو رسیدل اللہ فرمائی داشتشول لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولكن لا تشعرون تاوی ٹکڑی ٹکڑی شول تاوی جوندی ختم شو مڑ شول وفات شول نا خیال کوا دا ادب لحاظ کوا احتیاط کوا لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات مو آئے اغا چاہتا چی اغی او جلشول پلارا دا اللہ کی اغی تعابس مڑا مو آئے دا سی مو آئے چی حسین مڑ شا نا حسین شہید شا مڑ مو آئے مڑکی کی خو ہر سو حسین شہید شو عمر شہید شو عثمان شہید شو داسی مو آئے چی اسامہ ہلاک نہ اسامہ شہید اچھا ویلی و شہید نو بیا پلوی غوبل جوڑ شو داسی مو آئے چی تحریک آزادے کی ڈیر علماء مڑ شوی دی نا شہیدان شوی دی علماء شہیدان شوی دی مڑکڑے شوی دی ننگ و غیرت پا مرگ دا شہادت مرتبی ترسیدنی دی مرگ خوار چالا دے سوک دا اسپتال پسخا خیرن بیشتر مڑکی سوک پا کور کی پلتو ٹکولو مڑکی گی سوک پا روڈ ایکسیڈنٹ مڑکی گی سوک دا دریاب پا چپو کی مڑکی گی مرخو چالشتا سوک پا ناکار مرزون مڑکی گی لیکن شہیدان میدان عمل کی اللہ دا پارا ٹکڑی ٹکڑی کی گی ولی دا یو شانتی چی دا مڑ دے اغم مڑ دے سید چی دا دنیا دا زندگی خاتمہ وشوا ورود دا موت پی راغے وشا لیکن عبس دا عام مڑو گندی ندی بل احیاء پخیست جون دی پخیست جون دی شہیدان جون دی چرت دی من تا پتہ نلگی ولیکن لا تشعرون داغی پا جون من نپویو دا سی زائی کی جون دی چی داغی نمنگ لا نیو خبر اگر پٹ مقامات دی اگر پٹ زین دی زمنگنا اگر برزخ دے اگر جنت دے منگ ندے لی دلے اگر منگ ندے لی دلے لیکن لا تشعرون شہیدان جوندی دی برزخون و جنتون کی حدیث دا بخاری دے دا شہیدان و روحونا دا شنو مارغانو پا ججورو کی پا جنت کی چکرے ہوئے
بیا د الله د عرش لاندې د دې قنادیل ځوړندي گھونسلې د دې جاری دي راضی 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 نو الته بیا کی آرام کوي آرام د دمې نه دی آرام د مزې دی ولې دمه خو ستړي سړي له پکاري جنت کې ستړی والی نشته الله تجوع فيها ولا تعرى دا خبرې جنت کې نشته الته آرام کوي د مزې دپاره چې عرش د الله دی باره چاپېره نعمتونه د جنت دي الله دا شهید د شهادت نعمت د جنت د نعمتونو نه اوچت دی د جنت د نعمتونو نه اوچت دی ولی جنت ته چې لاړ شي شهیدان ارمان به د شهادت کوي تا ته څه پته موتا یریدونکي خلک ډېر یریږي منځان له سند د زندګۍ غواړو لو يعمر الف سنه زموږ دعا دا ده وی ژوندی اوسي څوک چا سره میلاوي وی ژوندی اوسي عمر دې ډېر شه ترسو نوح علیه السلام زر کال عمر دے آخری عمر کی چا تپوسو کو حضرت دا دومره اوږده زمانه تیره شوه څنګه تیره شوه 1000 سال زندگی تیره شوه نوح علیہ السلام فرمایي داسې تیره شوه لکه د یو کوټې چې دوه ورونه په یو راننوځي په بل وروځي ما په خپله د 20 کالو یو بوډا لیدلی روغ رمټ چاکو چوبل 140 سال مای بابا زندگی څنګه تیره شوه وی زویه سهار و مازیګر شه 140 سال عمر اوس سهار اوس مازیګر شه تیره شوه په تا مام تیریږي په شهیدانو هم تیریږي مرګ په ما تاب هم راځي په شهیدانو هم راځي خبر یې یو شهید دی چې داغه مرګ د ښایسته ژوند سرنامه ده بل احیا ژوندي په دې معنا چې د ژوندو غوندې نیکۍ جاری دي تر قیامت اجرونه به ورته میلاویږي شهیدانو احادیث ثابت ژوندي وي په دې معنا چې تذکیرې به جاری وي د حسین او د هغه د ملګرو د شهادت څومره زمانه وشوه یادیږي به تر قیامته به یادیږي غیرتیانو د غیرت مرګ داسې لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات مو آئے تاسو آغا چاپ بارکی چی دا اللہ پلارا کی ہوا جلیشول اغی پا بارکی مو آئے چی دا مردی آبس مردی بل احیاء بلکی دا خود جوندی دی پیو خیستا جون سرا جنتی برزخی جون سرا اعلی افضل جون سرا داسی جون دے چستاسو د دنیا جون ندے ولی ولیکن لا تشعرون تاسو پی نپوئی گئے تاسو د دنیا خلقیے اے اللہ چرت جون دی دینو لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون سورہ آل عمران کی اللہ فرمائی اے زما بندگانو پاغچا گمان دا بسومڑو مکوے چی زما پلارا کی شہیدان شول دا خو جوندی دی خپل رب سخا دا رب مہمان خانہ کی التورت رب رزقم ورکی مل مستیام کی آغا جوندم جنتی دے آغا رزقم جنتی دے آغا دنیاوی زندگی ندانو دنیاوی رزقم ندے عند ربهم یرزقون
वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वत्थमरात व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। शाबाशे दे दैया चिड़ी अल्लाह तरफ तरुजू दा शियार दा किरदार दा शहदाए करबला दा अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जालिमानो ची करबला के जुल्म काओ बदतरीन जुल्म द जमाने अगीब सब्र व तहम्मुल बर्दाश्त का सब्र व तहम्मुल नौहा मातम वीर दा खबरी नहीं सब्र व तहम्मुल और दुम्र उच्चत खलक और दुम्र में तकलीफ राजी नबी अलैहिस्सलाम दुआ वस्ते अल्लाहुम्मा जअल रिज़्क़ आल मुहम्मद क़ूता ये अल्लाह दा आले मुहम्मद रिज़्क़ दा तंका अल्लाहुम्मा जअल रिज़्क़ आल मुहम्मद बड़ी तकलीफ ना रावला चे जमा द उम्मत नूर गम जबली मुसलमानान जमा औलाद तगूरी जान ल तसल्ली वर्की दा मन ला सखल क्यू द मुहम्मद द ज़र टुकड़ी संग दा मंसूर की आगा द ज़र टोटी ची नबी अलैहिस्सलाम बखपल जब दागी पुखला की वर्का अल्लाह दरसालत जुबान ची पकम जुबान व कुरान नाज़िल दा हदीस के रानी नबी अलैहिस्सलाम बल्लू बिकोली द हसनैन करीमैन सा कल बदल्ला हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दासी अल्लाह और तटी टकड़ा राजे चिता सुल चकर दरका कलब हसन के नास्तो कलब हुसैन के नास्तो कलब खूर ज़ैनब के नास्ता रदियल्लाहु ताला अन्हुम अल्लाह सहाबी रागे नबी अलैहिस्सलाम को अमलादा बची दान वसी प्राते दी और नबी अलैहिस्सलाम गर्जई हाय हाय सुम्र लुया स्वर लीदा इमामुल अंबिया पमला चकर वखे सुम्र लुया स्वर लीदा नबी अलैहिस्सलाम फरमाइल स्वारम गोरे वाल नबी दाम देर लुई दुम्र लुई दी चिद अल्लाह हबीब बा अल्लाह तो सिजदा लगाओ हसन हुसैन रिज़वानुल्लाहि ताला अन्हुमा व अर्ज़ाहुमा चिकला रामंडी बकड़ी दौरानी नमाज मूस प दौरान की अल्लाह द हबीब पमला बांधी बखे नास्तर अमुख्तकड़ी उदासी सिजदी प हालत की बदल्ला नबी अलैहिस्सलाम बस सिजदा उदकड़ा ची जमा बची रउनो गुर्जी कोर तबरागे माशुमानो आदत जाड़ी नबी अलैहिस्सलाम भाई फातिमी ता तमान दीवी दी ची जमा बची बा न जाड़े हसन हुसैन वली जाड़े तमान पोया कड़ी जमा बची बा न जाड़े जददी जड़ा न शमली दले जददी तकलीफ न शमली दले मा मखा पकावा जमा द ज़र टुकड़े म जाड़ावा फातिमी दी वली जाड़ी भी हजरत उगी दी द खुराक सनश उगी दी द लगी न जाड़ी बाबा द यूगी दी अलरे वाला हसन और हुसैन रावस्तल नबी अलैहिस्सलाम और तखपल जब मुबारक रोइस्ता हसन पे खुलकी खवदा अल्लाह वर लमाड़ख वर्क हुसैन द नबी अलैहिस्सलाम जब मुबारक ऊंचू पला राख कला अल्लाह मोड़ मुजीजा
دا معمولی خلق نه دی او دا زمن دی خدا زمن دی دا سینه دا چې موږ به د ابوبکر فضیلت بیانو د عمر شان به بیانو د عثمان مقام به بیانو د حسن حسین او د علی خبره به نه کوو حسنم زما دی حسینم زما دی علی هم زما دی دا هم زما دی دا سینه دا چې دا موږ چا بخلي دا زمن دی دا زمن نبی علیہ السلام په منبر ناست دی په منبر ناست دی دا معصومان دی رامنډې کړې تینده کې خوړو رات ورزیدل د الله رسول د منبر نه کوز شو او چته دا څه واړه خلک دي څه معمولی خلک دي یهما سیداکو شباب اهل الجنه جنت کی چکم مشران وی داغی سرداران با ابو بکر و عمر وی سیدہ کہول اہل الجنہ ابو بکر و عمر دے سیدت نساء اہل الجنہ فاطمہ دا بطول رسول زہرا دا رضی اللہ تعالی عنہ اور دا جنت دا زوانانو سرداران الحسن والحسین هما سیدہ شباب اہل الجنہ حسن و حسین دا دوانا دا جنت دا زوانانو سرداران دی جنتیان بلکہ دا جنت دا زوانانو سرداران جہنمیان کو دا دی سر سکار دے زکمال حسن و زمان دی حسین و زمان دا گمراہانو نے دی اللہ سیدہ چی پلسم محرم الحرام واقعہ دا کربلا لوی سانحہ دا ظالمانو لوی ظلم دے دا رسول اللہ دا زرد ٹکڑو سارا دا اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیکن محرم دا کربلا دا وجن محرم ندے ہاں واورے خپل شریعت خپل دین خپل طریقہ ازدہ کے نور خبر بائندہ جمعی انشاءاللہ العزیز خپل مسلک خپل دین ازدہ کے دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر شریعت کی دا محرم الحرام پر حوالہ صرف اور صرف دا رجوع اس بات دے 9 10 10 11 دو روجے سبا بل رضیا لا بل رضا لسم محرم الحرام سرا یاد نہم یاد یو لسم روجٹل کول احادیثو کی ددی ترغیب دے پدی کی فضیلت بیان شوے دین علاوہ پدی روز خیراتونا کول شربتونا تقسیم اول جلوسونا استلماتونا کول زمان دین و زمان شریعت ندے دا زمان پا دین و شریعت کی روا و جائز ندی چی ندی جائز و ندی روا دا محمد الرسول اللہ امتیان بدروجی دنی ولو کوشش بکی نور رسمونا رواجونا و بی دینی بدخپولان دی راہ کی محمد غلامان و نوکران کرا وفادار امتیان دروجی دنی ولو کوشش بکی نور رواجونا دا خلق خبری طریقی خرافات دا بخبولان دی راہ کو دا سی بکو کنا بکو احتیاط کوئے دا ملک دا امن دا لحاظ کوئے کم چی زمانگ انتظامیہ دا سیکورٹی اداری دی زمانگ ستاسو دا پارا پدی چوکونو سڑکونو پدی لارو کسو کی ولاڑی دا وطن دا سنیانو مسلمانانو وطن دے اقلیتونم پکشتا بہرحال ددی وطن امن منگتا عزیز زکا دے چی دا دا اسلام و دا قرآن و دا لا الہ الا اللہ پنو آزاد شوے وطن دے منگ دا دی خور امن غوارو مکمل برپور تعاون کوئے ہاں دا پولیس افسرانو تیو درخواست کو چی دا اکثریت چونکہ تاسو دا جمہوریت قائلین ہے
नु जमहूर अक्सर आवाम सुनियान मुसलमानान दी दई सर इम्तियाजी सलूक मक्का है दई सरा इम्तियाजी सलूक मक्का है चे अकलियत ला कुलाओ चूटी दा आज़ादी दा और अक्सरियत ला पाबंदे दी अक्सरियत ला नूरी मसली दी ददी का दीन और कुरान न माने खपल जमहूरियत हो माने कनश्मीर द कपरू के उगोरे चिदा वतन अक्सरियत द कमी तबकी दे फिरकी और टोली अकलियती टोली अगी पाबन के चिदा अक्सरियत जज्बात दी न मजरू की सुनियानु सरदी इम्तियाजी सलूक न कीगी जमंग पलारू कुसू की जमंग द वर दर मखिता द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सहाबो पसीदी बदरद नबी की दा मुतालबा को हक अदा कर माहो ताला स्ताद जमहूरियत वास्ता द रखड़ा द कुरान खबर द हदीस खबर दारुस शोमा दीज़े की तखपल कानून खपल निज़ाम खपल खबर व मंदा इला औ तमलरू इंशाअल्लाह दा हसास रोज़ी जमंग आवाम बा मुकम्मल ताउन द पुलिस सरा कई और पुलिस बहिस किस्मा इम्तियाजी सलूक द सुन्नी मुसलमान सरा न कई ठीक शोदासी अल्लाह दी खैर व आफियत द वतन और सल्तनत और रियासत अमन और द कौम भलाई और खैर दी अल्लाह मंग तखई और शर न दी अल्लाह मंग बच साथी अक़ूलु क़ौली हादा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम।